11वें शहंशाह की बहन हकीमा आले मोहम्मद, आज भी वहां पे सामरा में इमाम के पहलू में मदफन शहजादी। ये फूफी हैं सरकार कायम। शहजादी कहती हैं कि मुझे मेरे भाई हसन अस्करी ने अपने घर में रखा हुआ, मैं रहती ही इमाम के घर में थी। जब इमाम कायम की वालिदा आ गई घर में तो शहजादी कहती है कि मैं रोजाना देखती थी कि मलिका कायम उम्मुल कायम मेरे शहंशाह की वालिदा की पेशानी से एक नूर था, और मैं हसन अस्करी से कहती थी कि मैं अक्सर वही नूर देखती हूँ जो आपकी पेशानी में है। तो इमाम फरमाते थे अनकरीब अल्लाह इससे वो फर्जंद देने वाला है जिसके नूर से जमाना मुनव्वर हुआ। हकीमा खातून कहती है ये जो 14 और 15 शबान की दरमियानी रात थी, मैं शाम की नमाज पढ़ने के बाद मैं अपने घर में जाने का सोच रही थी कि इमाम हसन अस्करी की आवाज आई, हकीमा खातून आज ना जाइएगा, आज रात मेरे घर में तवक्कुफ फरमाइएगा। मैंने कहा कि मौला किसी खास किस्म के लिए? फरमाया कि हमारे घर में किसी इज्जत वाले मेहमान की आवाज। कहती है कि मैंने कहा कि मैंने तो ऐसे कोई असरात नहीं देखे। या इमाम ने फौरन कुरान से वो आयत पढ़ी जो मूसा के लिए आई थी कि जब मूसा ने दुनिया में आना था तो खुदा ने किसी तरह के असर नहीं रखे थे। शहजादी कहती है कि मुझे कह दिया गया कि आपने उम्मुल कायम शहजादी के कमरे के दरवाजे पे बैठ जाना है। शहजादी उम्मुल कायम को मौला इमाम हसन अस्करी ने 14 शबान और 15 शबान की दरमियानी शब मगरिबैन के बाद कहा कि ए उम्मुल कायम आप उठिए और मुसल्ला इबादत बिछाइए। शहजादी कहती है मैंने मुसल्ला इबादत बिछा दी और इमाम हसन अस्करी मेरे कमरे के दरवाजे पे बैठ गए। दरवाजे पे बैठ के मेरे मौला इमाम हसन अस्करी मुझे जो जो तालीम देते रहे मैं पढ़ती रही, जो जो तालीम देते रहे मैं पढ़ती रही। बीबी कहती है कि रात आधी के करीब पहुंच चुकी थी जब मैंने देखा कि मेरा काबा तवाफ कर रहा है। अब ये खतीब की मजबूरी तो है ना कि कोई अगर आपके सामने ऐसे मौजू पढ़े तो आपको दिलचस्पी का इजहार तो करना चाहिए। बीबी कहती मैंने देखा कि काबा मेरा तवाफ कर रहा है। अगली सत्र पढ़ो अगर कबूल करें। बीबी ने देखा कि बीबी कहती मैं देख रही थी कि कुरान मेरे इसम में से कोई इसम पढ़ रहा है। कुरान जो इसम मुझे मौला ने तालीम दिए थे उन्हीं अस्मा में से कुरान की इसम की तलावत की आवाज आ रही, यानी कुरान तलावत कर रहा था, काबा तवाफ कर रहा था। शहजादी कहती है मैं इमाम के दिए हुए अस्म को पढ़ती रही और बीबी कहती है कि सरकार इमाम हसन अस्करी की आवाज आई है नरजस खातून अपनी आंखों को बंद कर लीजिए। शहजादी कहती मैंने अपनी आंखों को बंद कर लिया। आंखों का बंद करना था, मैंने ऐसे देखा कि आसमान फट गया है और मुझे हर पर्दा नजर आना शुरू हो गया। बीबी कहती मैंने हजाबुल हम पे किसी को चलता हुआ देखा, मैंने हजाब इज्जत से किसी को उतरता हुआ देखा, मैंने हजाब जबरूत पे किसी को नजर आता हुआ देखा, मैंने देखा कि कोई हजाब हिश्मत से देख रहा है, मैंने आसमानों के पर्दे मुझ पे ऐसे कर रहे थे जैसे घरों के दरवाजे खुलते हैं। शहजादी कहती मैंने आसमान के 7 पर्दों के खुलते हुए दरवाजे देखे। शहजादी कहती है कि नूर है जो 7 पर्दों को पार करता हुआ 7 आसमानों में चीरता हुआ खला में मुअल्लक हुआ जो ही वो हवा में आया है। बीबी कहती मैंने देखा कि अनगिनत नूर है जो उसका तवाफ कर रहे हैं, अनगिनत नूर है जो उसका तवाफ कर रहे हैं। शहजादी कहती मैं बंद आंखों में उसी नूर को देख रही थी। या वो नूर उतरता उतरता सामरा के ऊपर आ गया। जो ही सामरा के ऊपर आया बीबी कहती मैंने सामरा के दरो दीवार को सोने का बनता हुआ देखा, मैंने सामरा के घरों की छतों को चांदी की बनते हुए देखा। मुझे ऐसे लग रहा था जैसे अल्लाह की जन्नत जमीन पे उतर आई है, मुझे ऐसे लग रहा था जैसे पूरी कायनात में खुशबू छा गई है। शहजादी कहती वो नूर उतरता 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 मेरी गोद में आया। शहजादी कहती जो ही वो नूर मेरी गोद में आया तो जो अनवार उसका तवाफ कर रहे थे वो सारे के सारे नूर मेरा तवाफ कर रहे थे। अनवार का तवाफ करना था। बीबी कहती मैंने आंखों को बंद करके सोचा कि मेरा तवाफ कर रहे हैं ये कौन है? अब अल्लाह जाने कौन बदन इसका जिगर उसके काबू में रहेगा। बीबी कहती मैं सोच रही थी ये अनवार किनके हैं? या कोई कह रहा था सलाम हो मैं आदम आया हो, सलाम हो मैं नूह आया हो, सलाम हो मैं इब्राहिम आया हो, सलाम हो मैं मूसा आया हो, सलाम हो मैं ईसा आया हो। बीबी कहती मेरा बदन थर थर कांप रहा था। या मेरे मुसल्ले के आगे एक वजी तरीन शख्स आया, आगे कहता इस्तकबाल कर मैं अली आया। शहजादी कहती अभी ये इसम पढ़
रही थी, आसमान से एक नदा आनी शुरू हुई, जाल हक व ज़हकल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका, हक आ गया, बातिल मिट गया, बेशक बातिल मिटने ही के लिए था। बीवी कहती मेरे कानों में एक तस्बीह की आवाज आनी शुरू हुई, जैसे मेरे साथ बैठ के कोई तस्बीह पढ़ रहा है। बीवी कहती दरवाजे से 11वें शहंशाह की आवाज आई, नरजस अपनी आंखों को खोल, हमारे घर में वो इज्जत वाला मेहमान आ गया है। बीवी कहती मैंने आंखें खोली तो मेरे मुसल्ले पे सर रख के कोई सजदे में तस्बीह पढ़ रहा था। बीवी कहती मैंने देखा कि उसके पांव से एक ऐसा नूर निकल रहा था। मैंने कहा मौला कौन है? महदी ने सर उठाएगा, पहचाना नहीं, मैं ही तो महदी। शहजादी का ज़रूर कहना था कि 11वें शहंशाह ने मेरे हुजरे के पर्दे को उठाया। अब अगला सतर में पढ़ने लगा हूं और सतर में डूब के पढ़ने लगा हूं। बीबी कहती मैंने पहली बार हसने अस्करी को ऐसे चलते हुए देखा जैसे मूसा तूर पे जाते थे। से खबर है कि मूसा तूर पे किस तजल्ली को देखने जाते थे, ऐसे दौड़ते हुए कि इमाम हसन अस्करी की आवाज जमीन पे खत कर रही है और इमाम अपने हाथों को बढ़ा के अपनी उंगलियों को बंद करके कह रहे थे अल्लाह की अमानत मुझे दे, अल्लाह की अमानत मुझे दे, अल्लाह की अमानत मुझे दे। शहजादी कहती है कि यूं ही इमाम ने हाथों में अपने फर्जंद को लिया, सीने से लगाया, हकीमा खतून ने पेशानी को चूमा, इमाम ने दोनों हाथों की हथेलियों को चूमा। 11वें शहंशाह ने बेटे का सर नहीं चूमा, हथेलियां चूमी और हथेलियां चूम के कहने लगे कुर्बान हूं इन हाथों पे जिनसे अल्लाह इंतकाम लेगा, जिनसे तौहीद। ये कहने के बाद इमाम ने आंखों से लगाया। शहजादी कहती वो शहजादा चंद लम्हे ही हमारे घर रहा, या मैंने देखा कि आसमान से खूबसूरत परिंदा सफेद पर एक मशरक की तरफ और एक मगरब की तरफ वो हमारे हुजरे में आया है। इमाम हसन अस्करी ने अपने हाथों से महदी को उठा के कैसे किया, उसने अपने दोनों परों में शहजादे को सदके और वापस आसमान की तरफ लेके चला गया। तो मैंने रोते हुए बीबी कहती कहा अभी तो ये चांद आया था, ये कहां चला गया? फरमाया जिसने भेजा था वो लेने के लिए आ गया। इमाम कहते वो जो उतरा था वो रूहुल कुद्स था, फरिश्ता नहीं, जबरील नहीं। जबरील सिर्फ झूला झुला सकता है। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह, शब कादर फरिश्ते नाज़िल होते हैं और एक रूह भी आती है। उस रूह से मुराद क्या है वो अगली मजलिसों में बता दूंगा कि रूह की मार्फत क्या है। इसे तीसरी या चौथी मजलिस याद है, मैंने किताब मेंबर पे लाकर रूह की मार्फत का एक झलक इमाम से सुनाई थी कि रूह की मार्फत क्या है। ये रूह क्या है? रूहुल कुद्स आया और उसने परों में लेके चला गया। कहते मैंने 11वें शहंशाह से कहा कि अब कब तक ये हमसे जुदा रहेगा? इमाम ने फरमाया जैसे मूसा की माँ मूसा को दूध पिलाती है और फिर मूसा आंखों से ओझल हो जाता है, ऐसे ही महदी महदूद वक्त के लिए तेरी गोद में आएगा और फिर गायब हो जाया करेगा। बीबी कहती है कि मैंने कहा कि इसका इस्म क्या रखें? इमाम ने फरमाया अल्लाह ने इसके इस्म को अपने राजों की तरह पोशीदा रखा। इस बादशाह का इस्म वही है जो पहले नबी का नाम है, लेकिन आज के दौर में गैबत कुबरा में 12वें शहंशाह का असल इस्म लेना हराम है। ये ज़हन में रखिएगा। इमाम को अलकाबाद से याद किया जाता है, इमाम का असल इस्म लेने की इजाजत नहीं। अगर कहीं लिखना भी पड़ जाए तो लफ्जों को तोड़ के लिख सकते हैं। जो हमारे उलमाए मुकद्दमीन हैं, आप किताबें उठा के देखें, जब भी वो 12वें शहंशाह का इस्म लिखते हैं तो मीम अलहदा लिखते हैं, हाँ अलहदा लिखते हैं, मीम अलहदा लिखते हैं, दाल अलहदा लिखते हैं। इकट्ठा इस्म लिखने की इजाजत नहीं, न बोलने की इजाजत है।
یہ بھی اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. بی بی فرماتی ہے اب امام کی کیونکہ میں معرفت آپ کو سنا رہا ہوں. شہزادی کہتی ہے کہ روزانہ وہی روح القدس ہمارے گھر میں اس شہزادے کو اتار کے جاتا. بی بی کہتی ہے کہ حکیمہ خاتون کیا، میں روایت آپ کو سنانے لگا. حکیمہ خاتون کہتی ہے کہ مہدی کا جسم ایسے بڑھتا تھا ایک دن میں جیسے زمین پہ رہنے والا بچہ 1 سال میں بڑھتا ہے. جو زمین کا 1 سال تھا نا، ایک دن میں سرکار قائم اتنا بڑھ رہے تھے. اب آپ یہاں پہ سوال کریں کہ اس میں راز کیا ہے. میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ روح القدس آسمانوں پہ لے جاتا ہے اور وہاں کا وقت اور یہاں کا وقت، کیا بات ہے. اگر آپ کو وہاں اور یہاں کا وقت ہو تو پھر ایک پوری مجھ سے مجلس پڑھوائیے گا، میں بتاؤں گا کہ کہاں جا کے وہاں وقت رکتا ہے اور وقت کی کیا کیا کیفیتیں ہوتی ہیں. یہاں ایک جھلک میں سنا دیتا ہوں کہ کنڈی ہل رہی تھی، کیا بستر گرم تھا، ٹھیک ہے، وضو کا پانی چل رہا تھا اور وہ آ گئے. یہ وہاں کے اوقات اور یہاں کے اوقات میں فرق ہوتا ہے. شہزادی کہتی ہے کہ مسلسل کئی دنوں تک ایسا ہوتا اور بی بی کہتی ہے کہ میں نے چند دنوں میں قائم کو صحن میں چلتے ہوئے دیکھا. اور بی بی کہتی ہے کہ میں نے قائم کی دونوں پیشانیوں میں رسول کے شانوں پہ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ لکھا ہوا. قائم کی جو دونوں شانے ہیں اس پہ لکھا ہوا جاد حق کا وضاحق الباطل، اور کمر پہ لکھا ہوا ان الباطل کانا زہوقا، کیونکہ مصطفیٰ کے شانوں پہ کوئی قدم آنے تھے. قائم کے شانے وہ شانے ہیں جس میں کبھی بھی کوئی قدم نہیں آیا. بی بی فرماتی ہے کہ میں نے دیکھا کہ روزانہ کی بنیاد پہ میں نے قائم کو اپنے ہی صحن میں چلتے ہوئے دیکھا. اب ادھر سے امام حسن عسکری بادشاہ جو ہے ان کی شہادت کا وقت آ رہا تھا تو امام نے اپنے ایک غلام کو بلایا اور غلام کو بلا کے کہا کہ تم مدائن کی طرف چلا جا اور چند یہ خطوط ہیں یہ مدائن کے لوگوں کے حوالے کر، اور جب تو پلٹ کے واپس آئے گا تو اس وقت میرے گھر میں نوحے اور ماتم کی صدائیں آ رہی ہوگی، میری شہادت ہو چکی ہوگی. اس کا مولا اگلا امام کون ہوگا، کیونکہ امام کے صحاب کو بھی نہیں پتا تھا کہ قائم آ چکے ہیں، خاص نوکروں کو بھی نہیں پتا تھا کہ امام. اللہ نے 12ویں کے امر کو بالکل پوشیدہ رکھا. اس نے کہا کہ مولا اگر آپ کو زہر مل جائے گی تو آپ کے بعد امام کون ہوگا. امام نے فرمایا جب تم مدائن سے واپس آئے تو مدائن کے لوگ تمہیں خطوط کے تھیلے دیں گے. جب تو آئے گا تو لوگ میرے بھائی جعفر کو، میرے امام حسن عسکری مولا کے ایک بھائی ہیں جن کا نام جعفر ہے، وہ بڑے متقی اور پرہیزگار تھے. ان کے لیے بھی تاریخ نے ایک دھاندلی لکھی ہے، ان کے لیے معاذ اللہ سما معاذ اللہ ایک لفظ لکھا ہے کذاب، کہ انہوں نے امامت کا دعویٰ کر دیا تھا. حجت کے گھر میں ایسا نہیں ہوتا. یہ انتہائی متقی اور پرہیزگار شخص تھے، لیکن کیونکہ امامت پوشیدہ تھی، متوجہ ہے نا بات کی، امامت کو ظاہر نہیں کرنا تھا. مولا نے فرمایا کہ لوگ امڑ آئیں گے اور میرے بھائی جعفر سے کہیں گے کہ تو امام بن، کیونکہ حسن عسکری کا تو کوئی بیٹا ہی نہیں، لہذا تو امام بن، ہم تیری امامت کا اعلان کرتے ہیں. تو جعفر کو گھیرے ہوئے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے، جب تم میرے گھر میں داخل ہو اور تم بیٹھ جانا خاموش ہو، انتظار کرنا میری نماز جنازہ کا. جو ہی میری جنازہ پڑھانے کے لیے جعفر مصلی پہ آئے گا تو جب جعفر مصلی پہ آ کے کھڑا ہوگا تو وہاں سے تمہیں پتہ چل جائے گا کہ اگلا امام وہ شخص کہتا میں چلا گیا، جب میں امام کے دیے وقت کے مطابق واپس آیا تو بالکل ایسا ہی تھا. سامرا کی گلیوں میں لوہے اور ماتم کی آوازیں آ رہی تھی. میں نے لوگوں سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی کہ آپ نے شہنشاہ کی شہادت ہو چکی ہے. وہ کہتا میں جلدی جلدی گھر پہنچا. جب گھر پہنچا تو جناب جعفر جو امام کے بھائی ہیں انہوں نے سیاہ لباس میں دیکھا اور وہ پیشانی پہ ہاتھ رکھ کے رو رہے تھے اور ارد گرد لوگ بیٹھے ہوئے کہہ رہے تھے کہ اب آپ کی امامت ہے، اب آپ کی امامت ہے، اب آپ کی امامت ہے. لیکن 11ویں امام نے کہا تھا، جعفر اس اپنے غلام کو کہا تھا کہ یاد رکھنا امامت 2 بھائیوں میں صرف زہرا کے بیٹوں میں آئی، اس کے بعد امامت کبھی بھی 2 بھائیوں میں نہیں رہی. یہ صرف حسن اور حسین ہی 2 بھائی تھے جو دونوں امام بنے، اس کے بعد کبھی بھی 2 بھائی امام نہیں بنے. وہ کہتے کہ میں بیٹھ گیا، میرے پاس یمن کے لوگوں کے دیے ہوئے خطوط تھے اور وہ جو خطوط تھے وہ تھیلے میں بند تھے اور تھیلا سی لگا ہوا تھا.
وہ کہتے میں بیٹھ گیا. اب امام نے کہا تھا کہ راز اٹھے گا. وہ کہتے جب امام کا جنازہ آیا لوگ گریہ کرتے ہوئے صفے باندھ رہے تھے. جعفر کو بلایا گیا. جعفر مصلی عبادت پہ آئے. جعفر کو بھی نہیں خبر تھی کہ کیا ہونے والا ہے. امر امامت اس قدر مخفی اور پوشیدہ. جعفر مصلی عبادت پہ کانپتے ہوئے بدن سے آئے کہ میرا بھائی نہ مجھے اسرار امامت دے کے گیا, نہ راز امامت حوالے کر کے گیا, نہ ہی مجھے کچھ تعلیمات دے کے گیا کہ امامت کے یہ راز ہوتے ہیں. تو یہ امامت کیوں اتنی پوشیدہ رہ گئی؟ وہ کہتے وہ مصلی پہ تھے اور کبھی دائیں دیکھ رہے تھے, کبھی بائیں دیکھ رہا. ان کی آنکھیں بتا رہی تھی کہ وہ کسی کو ڈھونڈ رہے ہیں. یا وہ شخص کہتا ہے کہ اچانک ہم نے دیکھا کہ ایک شہزادہ امام کے گھر سے نکلا ہے اور وہ چلتا ہوا سیدھا مصلی عبادت پہ آیا, اور جیسے جناب جعفر کھڑے تھے نا ان کے بالکل آگے آگے کھڑا ہو گیا. جناب جعفر نے یوں پیچھے مڑ کے دیکھا کہ لوگ متوجہ کیوں نہیں ہوئے کہ کوئی شہزادہ گھر سے نکلا ہے. لوگوں نے مجھے پوچھا کیوں نہیں کہ یہ کون ہے, یہ کس کا بیٹا ہے؟ تو جناب جعفر لوگوں کی طرف دیکھ رہے تھے کہ قائم نے دیکھے گا چچا میں آپ کے علاوہ کسی کو نظر نہیں آ رہا. وہ شخص کہتا ہے کہ میری آنکھیں دیکھ رہی تھی, یا امام نے جنازہ پڑھانے سے پہلے میری طرف دیکھا اور دیکھے گا خاموش میں جنازے کے بعد خطوں کا جواب دیتا ہوں. امام کا جنازہ پڑھایا, جنازہ پڑھانے کے بعد امام کی تدفین ہوئی. تدفین کے بعد وہ کہتا ہے شخص کہ میں چلتا ہوا پاؤں گے. یہ پہلا شخص تھا امام کا صحابی جو غیر معصوم اور آل محمد کے گھر میں نہ ہونے کے باوجود قائم کا پہلا قاری تھا. اس نے پہلی آنکھ تھی جس نے قائم کو دیکھا. وہ کہتا ہے میں بارگاہ میں گیا, اور وہ بھی یہ کہتا ہے جو کتاب میں نے جتنی غیبت کی کتابیں میں نے پڑھی ہیں ان سینکڑوں کتابیں مجھے یہ ملا کہ وہ بھی کہتا ہے کہ مجھے قائم کا چہرہ نظر نہیں آیا. نور کا ایک ایسا پردہ تھا جو امام کے آگے تھا اور امام بیٹھ گئے. وہ کہتا جلدی سے میں مولا کے آگے بیٹھا اور میں وہ تھیلے کی سیل توڑنے لگا کہ اس کو کھولوں, اس میں سے خطوط نکالوں. امام نے کہا رک جا. کیا کرنے لگا ہے؟ مولا خط نکالوں. امام نے فرمایا بند کر اور ایسے ہی مدائن چلا جا. مولا لوگ مجھے چھوڑیں گے نہیں کہ خطوط کے جواب کیوں لے. امام نے کہا تھیلا وہاں جا کے کھولنا, ہر خط کے پیچھے میں نے جواب لکھ دیا.